मंजूर साहब, पहले अल्लाह ताला के सही तसव्वुर को वाज़े कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला के तसव्वुर पर बात करने से पहले इंसान के तसव्वुर को थोड़ा सा जान लीजिए। इंसान का तसव्वुर हम सब जानते हैं कि इंसान दो चीज़ों का मुरक्का है, मजमूआ है। एक उसका जिस्म है और एक उसका नफ्स है। कुरान मजीद ने उसके दूसरे जुज़ के लिए नफ्स ही का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इसको हम रूह से भी ताबीर करते हैं और उर्दू ज़ुबान में शख्सियत से भी ताबीर करते हैं। यानी जो हमारा असल वजूद है या वो वजूद जो असल में फ़ैसला करता है, इदराक रखता है, शऊर रखता है, वो हमारी शख्सियत है और दूसरा हमारा जिस्म है। तो इंसान असल में दो अज्ज़ा का मजमूआ है। तो अब अल्लाह ताला के तसव्वुर के हवाले से अगर हम कुरान मजीद को देखें तो एक चीज़ हमारे सामने आती है और वो पहली चीज़ है कि हमारी तारीख़ में यानी इंसानों की तारीख़ में एक बड़ा वाक़या हुआ है। वो बड़ा वाक़या अज़ल में हुआ है, यानी हज़ारों साल पहले, लाखों अरबों साल पहले जब अल्लाह ताला ने हमको तख्लीक किया तो तख्लीक करने के बाद तमाम इंसानों को जमा किया। यानी ये वाज़े रहे कि जब हम इस दुनिया में आते हैं तो हम उस वक्त तख्लीक नहीं पाते। यकीनन हमारा बदन, हमारा जिस्म तो उसी वक्त ज़हूर में आता है, लेकिन हमारी तख्लीक उससे पहले हो चुकी है। यानी तमाम इंसान हज़रत आदम से लेकर अलैहिस्सलाम आज तक और आज के ज़माने से लेकर यानी मौजूदा इंसानियत से लेकर क़यामत तक जितने लोगों ने भी इस दुनिया में आना है वो सारे के सारे एक मौके पर अल्लाह ताला ने तख्लीक कर दिए थे, उनको वजूद दे दिया था। और फिर ज़ाहिर है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत के तौर पर, उनकी औलाद के तौर पर नस्ल दर नस्ल इस दुनिया में उनका सिलसिला चलता रहा है और क़यामत तक चलता रहेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने जब उनको तख्लीक किया तो तख्लीक करने के बाद यानी उन नफूस को अपने सामने बुलाया, उन शख्सियात को अपने सामने बुलाया और बुलाने के बाद, जमा करने के बाद उनसे एक सवाल किया। वो सवाल ये था कि क्या मैं आप इंसानों का परवरदिगार नहीं हूँ? अलस्तो बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? लोगों ने इसका क्या जवाब दिया? तो कुरान मजीद में इसके लिए अल्फाज हैं कालू बला, यानी सब लोग बैक ज़ुबान पुकार उठे, यकीनन आप ही हमारे परवरदिगार हैं, आप ही हमारे रब हैं, आप ही हमारे मालिक हैं। तो ये इकरार है, ये अहद है जो हम सब इंसानों ने परवरदिगार के हुजूर में, अपने मालिक के हुजूर में अपनी तख्लीक के बाद कर लिया हुआ है। इसकी यादाश्त अगरचे हमारे जहन से महव है, क्योंकि अगर ये यादाश्त महव न की जाती तो असल में फिर आजमाइश की कोई सूरत ही बाकी ना रहती। यानी हम पूरी तरीके से इससे वाकिफ़ होते, पूरे शऊर से इस बात से वाकिफ़ होते और हमारी यादाश्त में ये पूरी तरह मौजूद होता, तो फिर कोई सवाल या कोई जवाब या आजमाइश की कोई नौइयत बाकी ना रहती। हमें यकीन होता कि ये वाक़या है। तो ये मामला जो कुछ ओझल किया गया है या हमारी यादाश्त से महव कर दिया गया है, हमें भुला दिया गया है, तो इसका सबब आजमाइश है। लेकिन हम ज़रा सा गौर करें तो इसका एक अंदाज़ा हमें हो सकता है, इसका एक शऊर हमें हो सकता है। तो एक वाक़या अल्लाह ताला के तसव्वुर के हवाले से ये है कि हमने अल्लाह ताला के सामने उसकी रबूबियत का, उसके मालिक होने का, उसके रब होने का बराह रास्त इकरार किया है। तो गोया अल्लाह ताला के हवाले से उसकी रबूबियत का तसव्वुर और उसके खालिक होने का तसव्वुर एक तरह से हम लेकर इस दुनिया में आए हैं। तो एक वाक़या ये है। दूसरा वाक़या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का है। यानी अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया तो वो महज़ इंसान की हैसियत से इस दुनिया में नहीं आए, बल्कि उनको अल्लाह ताला ने नबूवत भी अता फ़रमाई। यानी एक तरह से उनसे बराह रास्त परवरदिगार हम कलाम हुए और उनके साथ जो मामलात अल्लाह ताला ने करने थे एक तरह से बराह रास्त तरीके से किए। तो अपनी ज़ात के शऊर की अल्लाह ताला ने तमाम असासात हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक पहुँचा दी और वही तसव्वुरात नस्लन बाद नस्लन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक इंसानों को मुंतकिल होते चले जा रहे हैं। तो एक वाक़या अहद अलस्त का है और दूसरा वाक़या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम यानी इंसानियत के बाप का है, जिसने अल्लाह ताला से मुकालमा किया। एक तरह से अल्लाह ताला के साथ बात करने के बाद उन तमाम चीज़ों को समझा, उन चीज़ों को जाना, उन तसव्वुरात से उनको आगाही हुई और एक तारीख़ी विरसे के तौर पर वो हमें मिलता चला गया। तो ये दूसरा वाक़या है। तीसरा वाक़या अंबिया कराम का तसलसल है। यानी अल्लाह ताला ने इस दुनिया में इंसानों की हिदायत के लिए अंबिया कराम का सिलसिला जारी फरमाया है।
حضرت آدم علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور اس کے بعد انبیاء کا ایک سلسلہ، اور اس سے پہلے بھی، اس کے درمیان میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے انبیاء، اللہ کے نبی آتے رہے اور انسانوں کو ہدایت کا پیغام پہنچاتے رہے۔ یعنی وہ پیغام جو اللہ تعالیٰ انسانوں کو پہنچانا چاہتے تھے وہ ان انبیاء کے ذریعے سے پہنچاتے تھے، اور یہ انبیاء اللہ تعالیٰ کے تصور کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، آخرت کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ کی ہدایات تھیں وہ انسانوں تک پہنچاتے تھے۔ اور اس میں ظاہر ہے کہ سب سے بنیادی چیز، سب سے بنیادی بات اللہ تعالیٰ کا تصور تھا جو اللہ کے انبیاء ایک تسلسل کے ساتھ انسانوں تک پہنچاتے رہے۔ تو تیسرا اہتمام تصور کے پہلو سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذریعے سے اس تصور کو اسٹیبلش کیا ہے اور لوگوں تک پہنچایا ہے۔ چوتھی جو چیز ہم کہہ سکتے ہیں وہ انہی انبیاء کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں بھی نازل فرمائیں، تورات، انجیل، زبور اور قرآن مجید اور بعض دیگر صحائف بھی انبیاء اپنے ساتھ لے کر آتے رہے، یا اللہ تعالیٰ نے انبیاء پر نازل فرمائے، اور ان میں بھی وہی تصورات، وہی باتیں تھیں جو اللہ کے پیغمبر انسانوں تک پہنچاتے تھے، اور جو اللہ تعالیٰ نے اپنے کتابوں میں اپنے کلام کی حیثیت سے نازل فرمائی ہیں۔ تو ان میں بھی ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تصور کے تمام جو پہلو ہیں جو انسان سمجھ سکتے ہیں، جن کا ادراک کر سکتے ہیں، وہ اس کے اندر موجود ہیں۔ تو یہ چوتھی چیز ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور چیز انسان کا تجربہ، مشاہدہ اور اس کی عقل ہے۔ ان سب چیزوں کی رہنمائی میں، یعنی اپنے مشاہدے سے، اپنی عقل کی رہنمائی میں، اپنے تجربات سے انسان جو کچھ جانتا ہے کائنات کے بارے میں، اپنی ذات کے بارے میں، اپنے ارد گرد کے بارے میں، وہ ساری چیزیں مل کر بھی اس کو جو علم دیتی ہیں، اس سے پروردگار کا، اللہ تعالیٰ کا، خالق کا، رب کا ایک تصور قائم ہوتا ہے۔ تو یہ چند چیزیں ہیں، یعنی عہد الست ہے، پھر حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ ہے، اور اس کے بعد انبیاء کا ایک تسلسل ہے، پھر کتابیں ہیں، اور اس کے بعد انسان کا تجربہ اور مشاہدہ ہے جو کائنات کو دیکھ کر وہ اللہ تعالیٰ کے تصور تک پہنچنے کی ایک طرح سے کوشش کر سکتا یا اس کو جان سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مل کر جو کچھ بھی ہمیں پروردگار کا تصور دیتی ہیں وہ اصل میں صفات کے پہلو سے ہے، وہ ذات کے پہلو سے نہیں ہے۔ یعنی پروردگار کی ذات تک ہم رسائی نہیں حاصل کر سکتے، اس کو جان نہیں سکتے۔ بعض انبیاء نے اس کو جاننے کی کوشش بھی کی، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے، لیکن واضح ہوا کہ نہ وہ پروردگار کو دیکھ سکتے ہیں، وہ اگر اس کو جان سکتے ہیں تو اسی پہلو سے جان سکتے ہیں کہ اس کی صفات کیا ہیں۔ چنانچہ وہ ہمارا خالق ہے، ہمارا پروردگار ہے، ہمارا رب ہے، پوری کائنات پر نظر رکھنے والا ہے، باریک بین ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، ہمارا پالنے والا ہے، اور اسی طرح پوری کائنات کے نظم کو چلانے والا ہے، قادر مطلق ہے۔ یہ اور اس طرح کی بے شمار صفات ہیں جن کا ہم شعور بھی رکھتے ہیں، ادراک بھی رکھتے ہیں، اور انہی کی بنیاد پر ہم اللہ تعالیٰ کا ایک تصور قائم کرتے ہیں، اور اس کے پس منظر میں وہ تمام واقعات جن کی طرف میں نے اشارہ کیا وہ ہمارے سامنے موجود ہوتے ہیں، اور ان کے نتیجے میں ایک پروردگار کا تصور ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ اس سے یہ واضح ہوا کہ ہم اپنے پروردگار کی ذات تک تو رسائی نہیں حاصل کر سکتے، البتہ اس کی صفات کو پہچان سکتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمارے ذہن میں یا ہمارے شعور میں اپنے مالک اور خالق کا جو تصور بھی پیدا ہوتا ہے وہ اصل میں اس کی صفات کے پہلو سے پیدا ہوتا ہے، اس کی ذات کے پہلو سے اس طریقے سے نہیں پیدا ہوتا۔